नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क्किहना फ़िद्दीन इलाही आमीन। अल्हम्दुलिल्लाह, हमने कहाँ तक किया था? कौन बताएगा? इमराना, कौन सी आयत तक हमने कंप्लीट किया था? आज वहां से शुरू करना है अल्लाह के हुक्म से। 11 तक हो गई थी। माशाल्लाह इमराना जी, क्या हाल है आपका? ठीक ठाक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह जी, आप ठीक हैं? अल्लाह का शुक्र शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। जी, आज हमने आया नंबर 12 शुरू करनी है। बारक जी अल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हर चीज़ में अल्लाह ताला की बेहतरी है। हमें सिर्फ अल्लाह ताला के हर फैसले पर अ, बस समेना व अताना कहना है। और जब हम अल्लाह ताला के हर फैसले पर समेना व अताना कहते हैं तो खुद ब खुद अल्लाह ताला भी हमारी फिर बात सुनते हैं, हमारी भी दुआएं सुनी जाती हैं। और कोई भी चीज़ अल्लाह ताला ने जो भी पैदा की है, जो भी अम, जो भी हुक्म कह लें, या जो भी चीज़ पैदा की है, या जो भी हमें हुक्म दिया है, उसमें हिकमत ही हिकमत है। चाहे वो कोई कलाम है, चाहे वो कोई तस्बीह है, चाहे वो कोई हुक्म है, हमें समझ ना आए वो अलहदा बात है। लेकिन अम, हर बात में, हर काम में अल्लाह ताला की हिकमत रखी है। और जब तक हम खुले माइंड से, खुली अपनी सोच से, जब तक हम सीखने वाले नहीं होंगे, हमें बात कभी भी समझ में नहीं आएगी। तो आज हम इंशाअल्लाह ताला आया नंबर 4 से इंशाअल्लाह ताला करेंगे। सॉरी, आया नंबर 11 से करेंगे इंशाअल्लाह। जी। 12, 12 हमने अब शुरू की। वलकुम, और व, और ला, लिए, कुम तुम्हारे, और तुम्हारे लिए, निस्फुन आधा है, माँ तरका जो छोड़ा, तब मतलब तरके में से, अजवाजुकुम तुम्हारी बीवियों ने। बीवी फौत हो गई, खामंद का क्या है? आधा। कब? कब आधा है? इल्लम यकुन लहुन्ना वलद, अगर ना हो उसके लिए कोई औलाद। अब मुख्तलिफ हिस्से बताए जाएंगे कि किस वक़्त, कब आधा और कब पूरा और कब 1/6, मुख्तलिफ तरीकों से। अगर तुम्हारी बीवियां साहिबे औलाद नहीं होंगी तो फिर उनके तरके तरके में तुम्हारे लिए आधा हिस्सा होगा, वो जो छोड़ के जाएंगी। इन काना, फिर अगर, काना है, लाहुन्ना उनके लिए, वलदन, वलदुन कोई औलाद, अब औलाद वालियां हैं, फलकुमुल मुर्रुबु तो तुम्हारे लिए है चौथा हिस्सा, क्योंकि औलाद के भी हिस्से बंटने हैं। जी। तो ये तुम्हारे लिए अब रुबु चौथा हिस्सा है। मिम्मा, इसमें से जो तरकना वो छोड़ जाएं, मिम बादी बाद वसीयतिन वसीयत के, यूसीन बिहा औदैन वो जो औरतें वसीयत करके जाएं, जिसकी बिहा, जिसकी औरतें वसीयत करके जाएं, यानी कि इतना औरतों को भी हक दिया गया है। अल्लाह ताला ने औरत का पूरा पूरा हक दिया है कि वो वसीयत कर सकती है अपने माल को, जिसके चाहे, जिसको चाहे 1/3 में से जिसको चाहे दे सकती है। औदैन, या फिर अगर कर्ज है तो कर्ज पहले अदा होगा। तो अगर, तो उनकी औलाद हो तो तुम्हारे लिए उनके तरके में से चौथा हिस्सा होगा। वसीयत पूरी करने के बाद वो जो कर जाएंगी, या अदायगी कर्ज करने के बाद, कर्ज की अगर उनकी कर्ज होगा तो वो कर्ज पहले दिया जाएगा। अगर कर्ज दिया गया और वसीयत कोई है तो वो पूरी कर दी जाए, तो पीछे कुछ ना बचे तो फिर कुछ ना बचे, फिर किसी को कुछ नहीं मिलेगा। लेकिन अगर वसीयत भी 1/3 से ज्यादा की गई है तो वो भी देखी जाएगी। वाला हुन्ना, वसीयत में भी क्या चीजें आती हैं? मिसाल के तौर पे किसी ने हज नहीं किया होता, या किसी ने किसी के पैसे, चले उधार तो उधार होता है, लेकिन कुछ चीजें छूट गई होती हैं फराइज में से, तो उनको पूरा किया जाएगा।
कि जैसे कफन दफन है। जी हैं। हम्म। बराबर। कफन के पैसे नहीं, पैसे अदा हम्म, किए जाएंगे अगर किसी के पास नहीं है। वो जरूर देखा जाएगा कि किसी के पास कफन के पैसे हैं या नहीं है, या क्या हिसाब है। कई दफा नहीं होता कुछ भी, तो उसको भी सुभान अल्लाह पूरा करके, फिर कर्ज की अदायगी देकर, फिर तरके का वरासत। ये वरासत किसने लिखी भला? सोचें, अल्लाह ताला ने खुद। जी, कितना आसान कर दिया इंसान के लिए, वरना तो लेकिन लोग क्या करते थे, होता क्या था, लोगों की किसी की बीवी होती थी, वो भी मर जाता, तो कोई मर जाता था, उसकी बीवी भी ले जाते थे कि ये अब मेरी बीवी हम्म, बन जाएगी। गुलाम अपने बना लेते थे, जायदादों पे कब्जा कर लेते थे। लेकिन अल्लाह ताला ने ये तकसीम अल्लाह की है, इस पे राजी रहना बहुत बड़ी बात है। फिर अल्लाह ताला यहाँ पे फरमाते हैं कि अब फ़इन कान लहुन्ना, फिर अगर है उनके लिए कोई औलाद, तो तुम्हारे लिए चौथा हिस्सा ये हो गया। अब क्या, वाला हुन्ना, और उन औरतों के लिए रुबो, चौथा हिस्सा, मिम्मा, उसमें से जो तरक तुम, जो छोड़ा तरके में से तुमने, अगर इन, अगर लम नहीं, यकुन है, लकुम तुम्हारे लिए, वलदन कोई औलाद। अब ये क्या बात हो रही है? ये हो रही है अगर तुम साहिब औलाद ना हो, तो इन बीवियों के लिए उनमें से जो तुमने छोड़ा चौथा हिस्सा होगा। औलाद नहीं है तो फिर उन बीवियों के लिए चौथा हिस्सा ज्यादा। अल्लाह ताला ने कह दिया उन औरतों के लिए चौथा हिस्सा, इसमें जो छोड़ा औलाद नहीं है, तुम्हारे लिए कोई औलाद नहीं है। इन, फिर अगर काना है तुम्हारे लिए, वलदुन कोई औलाद, फलाहुन्ना, तो उनके लिए सुमुनुन आठवां हिस्सा है। औलाद के होते हुए बीवी का आठवां हिस्सा है। खामंद का, बीवी फौत हो जाए तो खामंद का वन रुप, क्वार्टर हिस्सा है। कुछ बात समझ में आ गई है? दोनों टाइप कर दिया करें, वन टाइप कर दिया करें, कि उससे बात क्लियर हो गई है। अल्हम्दुलिल्लाह। खामंद फौत हो गया, बीवी के बच्चे हैं, खामंद फौत हुआ, बीवी के ये सॉरी, खाम हाँ, बीवी फौत हुई, बीवी फौत हो गई, और खामंद के बच्चे हैं, मियाँ बीवी के बच्चे हैं, उसका खामंद का चौथा हिस्सा, वन फोर्थ। लेकिन अगर बीवी फौत हुई, खामंद फौत हुआ, अब खामंद फौत हो गया, तो फिर बीवी का आठवां हिस्सा, क्योंकि बच्चों के भी हिस्से आएंगे सबके। मिम्मा तरक तुम, इसमें से जो छोड़ा तुमने, मिम्बादी बाद वसीयत के, तू सोना वाओ नून जमा का सीगा है, तुम वसीयत कर जाओ। ये दोनों के बारे में बात आ रही है, खामंद के बारे में भी और बीवी के बारे में भी। दोनों जो तुम वसीयत कर जाओ बिहा उसकी, औ या दैन, कर्ज की अदाई के बाद। इन, और अगर काना है रजुलन कोई मर्द, रूस यू रसो, जिसकी मिरास ली जा रही है। अब कोई ऐसा मर्द है जिसकी मिरास है, जो उसका विरसा, जिसका विरसा लिया जा रहा है, यानी कि जो मर गया, कलाला है। अब कलाला क्या होता है ये भी बताती हूँ। औ इमरातुन, या कोई औरत है, वलहू, वलहू उसके लिए हो, अखुन एक भाई, औ उख्तुन या एक बहन, फलिकुल्ली वाहिदिन, तो दोनों के लिए, दोनों में से एक का, मिनहुमा उनमें से दोनों में से एक का क्या, सुदुस होगा, एक छठा हिस्सा। यहाँ बिल्कुल ही तकसीम डिफरेंट हो गई। पहले में तरके की तकसीम के बारे में कुरान मजीद साफ साफ बात कर रहा है कि तीन बातें, सिर्फ ये वसीयत की ये बातें 11 और 12, इन आयात को अल्लाह ने साफ क्लियर बता दिया कि औरत की विरासत माँ बाप से है, और माँ बाप की विरासत और विरासत औलाद से है। दोनों की विरासत होगी। माँ बाप मर जाएं तो बच्चों बच्चों का हिस्सा, बीवी का हिस्सा। और अगर औलाद मर जाए तो माँ बाप के हिस्से। ये सारे हिस्से अल्लाह ने खुद लिखे हैं। पहली बात क्लियर कि उन औरतों का चौथा हिस्सा मिलेगा जिसमें से जो तुमने हिस्सा छोड़ा, यानी मर्दों में से, मर्द बहुत हो गया, चौथा हिस्सा।
औलाद ना होने की सूरत में, अगर तुम्हारी औलाद ना हो, तो औरत को अपने शौहर के माल का एक चौथा हिस्सा मिला, वन वन फोर्थ। औलाद है तो वन एट्थ। ठीक है। बीवी को बीवी को औलाद होने की सूरत में औलाद को शौहर के माल का आठवां हिस्सा मिलेगा। अब ये तीन हालतें तो बता दी गई विरासत की तकसीम की। अब आ गया बहुत अहम नुक्ता कि अगर मैयत मकरूज है और वो $1,000,000 भी छोड़कर मरी है, लेकिन $1,000,000 का ही वो कर्ज है उसके ऊपर, तो वो पहले कर्ज अदा किया जाएगा। कर्ज पहले अदा किया जाएगा। अगर कर्ज से कुछ नहीं बचा तो फिर वरासत खत्म। और वसीयत में से, जैसे मिसाल के तौर पे वसीयत की गई कि मुझे नहलाओ, मेरी नहलाने वाली को अंगूठी दे देना, ये वसीयत होती है। मेरे पहने हुए जेवर में से मेरी जिसने खिदमत की है उसको पकड़ा देना। बचेगा ही नहीं तो फिर उनको नहीं दिया जाएगा। तो अल्लाह ताला ने वसीयत का भी साफ क्लियर कर दिया, क्योंकि कर्ज की बहुत अहमियत है। मकरूज मैयत का जनाजा नहीं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पढ़ाया। कर्ज की अदायगी के बाद वसीयत पूरी की जाएगी। कर्ज बहुत बड़ी बला है इंसान के ऊपर। तो अल्लाह ताला ने, अच्छा एक और बात यहाँ से पता चल रही है। अच्छा, कलाला क्या है? सबसे पहले आयत को मुकम्मल कर देती हूँ, फिर कुछ और बातें। कलाला से काफ लाम लाम से है, जैसे ये मैंने पिछली दफा करवाया था आपको, थक जाना। जो थक जाता है, जैसे इस शख्स तक पहुंचते पहुंचते सिलसिला नसब थक गया, खत्म हो गया। ठीक है। ये कलाला था। उनकी हालतें, एक बहन, एक से ज्यादा एक बहन है या भाई है, तो फिर उनको वन सिक्स मिलेगा। व इन, फिर अगर हों अक्सरा, ज्यादा, मिन जालिका, इससे, फहुम, तो वो शुरका शरीक, अगर ज्यादा बहन भाई हैं तो सबका वन फोर्थ, वन थर्ड, वन एक तिहाई, फी सुलुस, वन थर्ड मिलेगा। बाद वसीयतिन यूसा बिहा औदैन, गैर मुदार, ना नुकसान पहुंचाने वाला। वसीयतम मिन अल्लाह, ये वसीयत है अल्लाह ताला की तरफ से। वल्लाहु, और अल्लाह ताला हलीम और करीम है। ये हम सब कर चुके हैं पूरा रकू, माशाल्लाह। 13 आयत भी हमने कर ली थी कि अल्लाह के हदूद हैं। और ये अल्लाह ताला की अतात और रसूल की अतात बहुत ज़रूरी है। इसको मैं सब डिटेल से करवा चुकी हूँ। अब जो कोई नाफरमानी करेगा अल्लाह के हदूद की, उसको अल्लाह ताला नहीं पसंद करेगा। और फिर जो हद से आगे निकलेगा उसके लिए आग है। आज हमारा सबक था आया नंबर 15 से। वल्लाती, और वो औरतें जो, वल्लाती, वो जो औरतें, यातीना, आए, ज्यादा औरतें हैं उसके लिए ज्यादा का जमा का सीगा है। कहाँ पे आए, किस चीज पे आ जाएं? अल्फाहिशा, बेहयाई को। जो औरतें बेहयाई करना शुरू कर दें, जो औरतें अम, हदूद छोड़ छोड़ दें, मिन निसाइकुम, तुम्हारी औरतों में से, तुम्हारी बीवी हैं और वो बैड करेक्टर की हो गई हैं, उन्होंने बॉयफ्रेंड्स रखने शुरू कर दिए हैं, या फिर वो कुछ और गंद कर रही हैं। फस्तशहिदू, तो गवाह मांगो। पता चला है तुमको, किसी ने आके बताया? जी इंशाल्लाह ताला रिकॉर्डिंग आपको मेरी जान मिल जाएगी पिछले पिछले वीक की। पता नहीं क्यों नहीं है, मैंने डाली। अम, कोशिश करती हूँ डाल दूँ। खैर, तो गवाह बना लो, मांगो गवाह। कोई आया, किसी ने आके इल्जाम लगा दिया, इल्जाम लगाया किस चीज का? कि इल्जाम लगा दिया कि आपकी जो बीवी है वो फलाने फलाने के साथ खराब है, या वो फलाने के साथ बातें ऐसे करती है, या वो ऐसे करती है, कोई भी चीज। अब अब क्या होगा? गवाह मांगो।
بہت پیاری بات کی گئی کہ اس کا گواہ مانگو. کس کی گواہی؟ کس کی گواہی مانگو؟ گواہ لے کے آئیں. کس چیز؟ کس کے؟ علیہن، ان پر، اربعۃ منکم، چار. کہ یہ اللہ کو پسند ہی نہیں ہے کسی کے اوپر ایسے الزام لگانا. کہا چار گواہ لے کے آؤ. وہ لے کے آؤ تاکہ اس پہ سچائی ثابت ہو سکے. تو یہ چار گواہ لانا کوئی آسان کام ہے؟ یہ چار گواہ لانا بڑا مشکل کام ہے. کہا کہ چار گواہ لے کے آؤ. یہ کیوں چار گواہ لانے کی حدود قائم کیے گئے؟ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نہیں چاہتا کہ لوگوں کے اوپر خام خواہ کے الزام لگائے جائیں، کیونکہ عورتوں کے متعلق یہ احکامات ہیں. تو اللہ تعالیٰ ان کے حقوق کی بات کر رہے ہیں کہ ان کے اوپر کوئی ایسے ہی اٹھتے ہوئے الزام نہ لگا دے. اور فَإِن شاہدو، پھر اگر وہ گواہی دے دیں، گواہ لے آئیں، گواہی لے آئیں. شین ہادال روٹ ورڈ ہے اس کا، شاہد. فَأَمْسِكُوهُنَّ، تو روک لو انہیں. فی بیوتی، ان کے گھروں میں. یہ نہیں کہ ان کے گھر سے باہر نکال دو یا ان کو مارنا شروع کر دو. ان کو گھر کے اندر ہی رکھو. پہلے دیکھو تو صحیح کہ سچ ہے کہ نہیں. ان کو گھر کے اندر، حتیٰ یہاں تک کہ یتوفاہن، فوت کر دے انہیں الموت، موت. ان کی، اس کا کیا مطلب ہے؟ کسی کا گناہ نشر مت کرو، اللہ انہیں موت دے دے تب تک. او یا جعل اللہ، یا بنا دے اللہ لہن سبیلا، یا کوئی اللہ تعالیٰ کوئی راستہ، معتدل راستہ بنا دے. اللہ اکبر. اور تمہاری عورتوں میں سے جو بے حیائی کر لیں، ایون کہ زنا کر لیں، اب ان کے اس جرم پر اپنے مردوں میں سے چار گواہ پہلے طلب کرو. پھر اگر وہ گواہی دے دیں تو پھر ان کی سزا کے طور پر گھروں میں روک رکھو، یہاں تک کہ موت انہیں آ لے یا اللہ ان کے لیے کوئی اور راستہ بنا دے. اللہ تعالیٰ بندے کے یہ اتنی عزت رکھتا ہے. پہلے ان کا حقوق، حقوق کی بات ہو رہی ہے. دیکھیں اوپر سے جب اگر شروع کریں، ان کا مہر ادا کرنے کا حکم آیا، پھر وراثت کا حکم آیا کہ مردوں کے ساتھ وراثت میں شریک کیا گیا کہ بھئی ان کی وراثت ہے، ان کو حق دینا ہے. اور پھر اب ان کے حد بیان کی جا رہی ہے کہ عورتوں پر حد اور سزا ہے. مسلمان عورت کی حدود بتائی جا رہی ہیں کہ وہ اپنی عزت کو، اپنی عصمت کی حفاظت کرے، اپنی حیا کی حفاظت کرے، اور فحش کاموں میں نہ پڑے، فحاشی نہ کرتی پڑے. ہمارا دین اسلام ایک معتدل دین ہے. نعمت بھی دیتا ہے، ذمہ داری کا احساس بھی مانگتا ہے، اور مجرم کو سزا بھی دیتا ہے. تو التی یاتین الفاحشۃ من النساء، فاحشہ کا مفہوم جو آتا ہے، فاحشہ فحش سے ہے. فا ہے شین، فحش. قول سے یعنی بات سے، فعل میں گندی بات کرنا، کبھی گندی چیز کو کہتے ہیں. ایسی برائی جو عقل اور شرع دونوں سے پہچانی جائے، نہ عقل میں ہو نہ شرع میں. یہاں فاحشہ سے مراد زنا ہے. زنا کتنا برا ہے، لوگ قتل کرنے کو لگ جاتے ہیں. کہا نہیں، غلطی ہو گئی اب اس سے تو اللہ معاف کر دے. اور زنا کیا ہے؟ قرآن میں اپنے باپ کی بیوی سے نکاح کو بھی فحش کام کہا گیا. مرد کا، جیسے عمل لوط فاحشہ ہے، اسی قسم کے. اب آج کل تو توبہ استغفر اللہ بہت ہی گند ہے نا. جب مسلمان نہیں تو کوئی حد نہیں، جب کوئی حد نہیں تو کچھ، کوئی طریقہ نہیں، کوئی طریقہ نہیں تو کوئی دستور نہیں، نہ کوئی رولز، نہ کوئی ریگولیشنز، نہ
क्योंकि फिर तो जानवरों और बंदों में कोई फर्क नहीं। तो यहाँ पर अल्लाह ताला हमें बता रहे हैं कि फाहिशा से मुराद, अल्लाह ताला कहते हैं कि कोई भी फोश काम ना करे। तो मुसलमान औरत, निसा, निसा जो होती है ना, निसा, मिन निसाइकुम, निसा हमेशा मुसलमान औरत है। हर रूप की मुसलमान औरत आती है निसा में से, चाहे वो बाकरा है, चाहे वो निकाह वाली है, या चाहे चाहे वो तलाक शुदा है। निसा हर नेक औरत को कहते हैं। फस्तशहिदु अलैहिन्ना अरबा, गवाही की भी शराइत बताई गई हैं। चार गवाह लेके आएंगे, जिना के सबूत के लिए चार गवाहों का होना जरूरी है। नंबर वन, वो मर्द हों, औरतें क्योंकि कुछ भी इल्जाम लगा सकती हैं। नंबर टू, मुसलमान हो। और नंबर तीन, आईनी शाहिद हो। कभी हो सकता है ये? बहुत रेयर ही होगा कि चार बंदे आंखों से देखें मर्द और जिना साबित। अस्तगफिरुल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह। और अगर तीन मर्दों ने देखा और कहीं और चौथा गवाह नहीं, तो इसकी गवाही पर हद जारी करके 80 कोड़े मारे जाएंगे। ये एक एक एग्जाम्पल है, वो एक्सेप्शनल केस है। अगर तीन मर्दों ने देखा है और चौथा गवाह नहीं, तो उनकी गवाही भी कबूल कर ली जाएगी और 80 कोड़े मारे जाएंगे। अब गवाही दी कैसी जाएगी? गवाही लफ्ज बलफ्ज बोल कर देनी पड़ेगी कि मैंने अपनी ऐनी गवाह हूं, मैंने अपनी आंखों से देखा। अस्तगफिरुल्लाह, अल्लाह माफ कर दे हमें। शक और शुबे की बिना पर गवाही तस्लीम नहीं की जाएगी। ये खाली शक है, हमें शक है, मुझे शक था ये वही होगी, लड़की वही होगी, मैंने इसको देखा, ये कमरे में से निकली, नहीं। साफ देखा हो, इसे इल्जाम तस्वुर किया जाए। इल्जाम लगाने की वईद क्या है? और वो लोग जो पाक दामन औरतों पर तोहमत लगाएं और चार गवाह ना लाएं, एक और जगह पर अल्लाह ताला फरमाते हैं, तो इन्हें 80 कोड़े मारो और इनकी गवाही कभी कबूल ना करो। और वही नाफरमान लोग हैं, वो लोग जो पाक दामन पर और औरत पे तोहमत लगाएं, उनको भी 80 मारे अगर वो तोहमत लगाते हैं। तो अपनी बीवी को भी जना करते अगर कोई देखने वाला देखे, तो क्या वो पाबंद है चार गवाहों का? सवाल ये पैदा होता है, कोई अपनी बीवी को देख लेता है, फिर अगर गवाही साबित हो जाए, इन शाहिदू, फिर अगर वो गवाही दे दें, अमसिकुहुन्ना, तो उनको रोक लो, इन्हें घरों में, यहाँ तक कि यतवफ़्फ़ाहुन्ना, फौत कर दे इन्हें मौत, औ या यजअल, बना दे अल्लाह उनके लिए कोई रास्ता। तो अगर गवाही साबित हो जाए तो औरतों को घर पर रोक लिया जाए। घर पर रोकने की हिकमत, ताकि शर मजीद ना फैले। आयत का ये हिस्सा मनसूख कर दिया गया है, कहते हैं, क्योंकि इसके बाद सूरत अल नूर की आयत आ गई थी, आयत नंबर 2 उतरी, और जिना की सज़ा बताई गई थी कि जिना की सज़ा क्या है। जिना करने वाली औरत और जिना करने वाला मर्द, दोनों में से हर एक को 100 कोड़े मारे जाएंगे। और तुम्हें इसके मुतल्लिक अल्लाह के दीन में कोई नरमी ना पकड़े, अगर तुम अल्लाह और आखिरत के दिन पर ईमान रखते हो। ये कुरान में ऑलरेडी सूरत नूर में आ चुका है। अब घर में नजर बंद कर जो करना है, या घर में बंद करना है, उसकी मुद्दत कितनी होगी? जब तक मौत ना आ जाए, अल्लाह मुझे माफ कर दे। तौबा। कितना जरूरी है अपनी बच्चियों को, बड़ों को, सबको ये दीन सिखाना। मैं इंग्लिश की क्लास सेम सैटरडे को ले रही हूँ, और पहले मेरे पास यंग बच्चियां आती थी, लेकिन अब आना छूट गया उनका। अगर आपके पास यंग बच्चियां हैं, तो सैटरडे को मेरी क्लास में उनको यही टाइम में क्लास लेती हूँ, उसी वक्त ही, सेम टाइम है सैटरडे। और मेरा ख्याल में रूम भी यही होता है जिसमें मैं जूम की क्लास लेती हूँ।
کسی طرح بھی ان کو سنوا دیں یہ کسی طرح یہ آیات۔ علماء کا قول ہے کہ اس سے علماء نے ایک اور مطلب نکالا ہے کہ عورت کو گھر سے باہر نکلنے کی اجازت ہے، گھر میں اس کو بند کرنا، قید کرنا اس کے لیے ایک طرح سے سزا ہے۔ اور اگرچہ عورت کا بلا ضرورت ویسے بھی نکلنا ناپسندیدہ ہے، مگر اس کو گھر میں ہی رکھا جائے گا، منع کیا جائے گا کہ بے وجہ باہر نہ نکلو۔ او یجعل اللہ لہن سبیلا، رستہ بنانا یعنی کوئی اور اللہ حکم دے دے، اس کا مطلب ہے، یا پھر کوئی اور اللہ تعالیٰ اس کی صفائی میں آ، کچھ اللہ تعالیٰ نازل کر دے یا کوئی رستہ نظر آئے۔ اس کے بارے میں حدیث آتی ہے کہ عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، خضو انی خضا انی، مجھ سے سیکھ لو جو جس طرح اللہ نے فرمایا تھا کہ این یجعل اللہ لہن سبیلا۔ کون کہہ رہے ہیں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ بتا کون رہے ہیں؟ عبادہ بن صامت۔ تو اللہ نے ان کے لیے راہ نکال دی، کنوارا کنواری سے زنا کرے تو ہر ایک کے لیے 100 کوڑے، 1 سال کی جلا وطنی، اور شادی شدہ سے زنا کرے تو ہر ایک کے لیے 100 کوڑے اور رجم ہے، پتھر مار مار کے ان کو ختم کر دیا جائے تب تک موت نہ آ جائے۔ اور جلا وطنی کتنی ہوگی؟ ملک سے نکال دیا جائے گا 1 سال کے لیے۔ اور اس کے بارے میں بھی علماء میں سے مالکیہ، شافیہ، حنابلیہ، اہل حدیث سب یہ شامل ہیں، ان کا قول ہے کہ غیر شادی شدہ آزاد زانی کی سزا 1 سال مکمل جلا وطنی ہے۔ اور دوسرا قول بقول احناف کے جلا وطنی واجب نہیں بلکہ امام پر ہے، اگر جلا وطنی میں مصلحت دیکھیں تو جلا وطنی کرے، لیکن یہ بطور حد کے ہے، لازم اور واجب نہیں۔ زیادہ تر علماء کی رائے جلا وطنی کے حق میں ہے، زیادہ تر کہتے ہیں کہ جلا وطنی کر دی جائے۔ اور آج کل تو کہیں کوئی یہ کوڑے پڑتے ہی نہیں ہیں، نہ کوئی پتہ چلتا ہے، اور ہر کوئی گندا کام کرتا جا رہا ہے، کیونکہ زنا بے حیائی اور برائی کا رستہ ہے۔ کیونکہ قرآن کیا کہتا ہے؟ زنا کے قریب بھی نہ جاؤ، بے شک بے حیائی اور برائی کا رستہ ہے۔ اور دین میں بے حیائی حرام ہے۔ زنا کے وقت انسان کا ایمان اس کے اندر سے نکل جاتا ہے، وہ ایمان کی حالت میں نہیں ہوتا۔ زنا اللہ کے عذاب کو دعوت دیتا ہے، عذاب کو دعوت دینے والا فعل ہے۔ حدیث میں آتا ہے جس بستی میں زنا اور سود ظاہر ہو جائے تو انہوں نے اپنے لیے اللہ کے عذاب کو حلال کر لیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پیشن گوئی کی تھی کہ قیامت کے قریب زنا پھیل جائے گا، اور یہی بات ہے۔ زانی کی سزا کیا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں زانیوں کی یہ سزا دکھائی گئی کہ زانی مرد اور عورتیں سب ایک تنور میں ننگے تھے، اور بتایا گیا کہ یہ زناکار ہیں۔ زنا سے کس طرح روک سکتے ہیں ہم؟ کس طرح وہ روکا جائے؟ زیب و زینت کا اظہار نہ کیا جائے، نگاہوں کی حفاظت کا حکم آیا مردوں کے لیے بھی اور عورتوں کے لیے بھی، اور نامحرموں سے ملاقاتیں وہ منع کی گئیں، خاص طور پہ تنہا ملنے ملانے کی ممانعت ہے، مردوں کو اپنی طرف مائل کرنے کی ممانعت، کہ اپنی طرف ان کو راغب کرنا۔ آیا نمبر 16 دیکھیں، واللزانی، اور وہ مرد جو واللزان مرد، وہ کون مرد ہیں؟ یا یا اتیانہا، آئیں اس برائی کو، منکم تم میں سے، فآذوہما، تو اذیت دو ان دونوں کو۔ عمل قول نور پر حد ہے، پھر اگر تابا وہ توبہ کر لیں، وہ اصلحہ اور اصلاح کر لیں، فاعرضوا تو اعراض کرو، انہا ان دونوں سے۔ ان اللہ، بے شک اللہ تعالیٰ، کانا ہے، توابن، بہت توبہ قبول کرنے والا، رحیمہ، بہت رحم کرنے والا۔ عمل قول نور، اللذانی تثنیہ ہے، مذکر تثنیہ، تثنیہ مذکر کیا؟ ڈیول،
मुजक्कर भी है, एक तो होता है ना, मुजक्कर क्या होगा, मेल और फीमेल। तो ये मेल हैं, दो मेल्स। ज्यादा बताने की जरूरत नहीं है, अल्लाह ताला ने अल्फाजों के अंदर ही बता दिया। उलमा के मुताबिक यहाँ दो मर्दों की आपस में जिनसी ताल्लुक की तरफ इशारा है। टू मेन आतई यातियानिहा, आए उस बुराई को, मिनकुम तुम में से, फाजुहुमा तो अजियत दो उनको। बास के नजदीक इसमें जिना, मर्द औरतों का जिनसी ताल्लुक, और लवातत, लवातत कहते हैं मर्द से मर्द का ताल्लुक। अजियत देने का तरीका क्या है? जुबानी तौर पर डांट टपट नंबर वन, मलामत करना, आर दिलाना उनको, गैरत दिलाना, क्या कर रहे हो, फिर अजियत दो, मारो भी। इब्ने अब्बास के मुताबिक इन्हें आर दिलाकर जूतों से मारकर इजा दी जा सकती है। ये हुक्म पहले था, ये इब्ने अब्बास क्या कहा करते थे। फिर जिना और अमले कौम लूत की सजा, जिना और अमले कौम लूत की सजा का हुक्म आ चुका था। लूती को कत्ल किया जाएगा, ये सजा आई थी। और लवातत की सजा के लिए शादीशुदा या गैर शादीशुदा की शराइत नहीं, आकिल और बालिग होना शर्त था। सुनन नबी दाऊद से रवायत है कि जिस शख्स को तुम कौम लूत का अमल करते देखो तो फाइल और मफूल दोनों को कत्ल कर दो, जिस जो कर रहा है और करवा रहा है। और सजा से पहले, कत्ल करने से पहले मुकदमा चलेगा, गवाहियां पेश होंगी, जुर्म साबित होगा, इस्लामी हुकूमत के सारे कानून तकाजे पूरे किए जाएंगे। लेकिन फ़ाइन ताबा, फिर अगर दोनों तौबा कर लें और इस्लाह कर लें, तो फिर एराज कर लो उनसे। इब्तदाई हुक्म के मुताबिक ताइब होने वालों या इस्लाह करने वालों से एराज बरता जाएगा। तौबा दिल में होती है, इस्लाह अमल में से पता चलता है। तौबा दिल का काम है, लेकिन इस्लाह अमल से पता चलती है। इन्नल्लाह काना तव्वाबर रहीमा। अगर किसी का ये गुनाह नहीं खुला, किसी को पता ही नहीं चला, तो बेहतर है कि वो तौबा करके अपने ऐब भी छुपा दे, नेक अमल शुरू कर दे, नेकियां ज्यादा से ज्यादा करे, तो अल्लाह इसकी तौबा कबूल करेगा। अबू हुरैरा रदी अल्लाह ताला कहते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब जिना करने वाला जब तक जिना करता है तो इस वक्त तक वो मोमिन नहीं रहता। चोरी करने वाला जब चोरी करता है तो इस वक्त वो मोमिन नहीं रहता। अराबी जब शराब नोशी करता है तो इस वक्त वो मोमिन नहीं रहता। फिर इन सब आदमियों के लिए तौबा का दरवाज़ा बहरहाल खुला है। और अल्लाह ताला फरमाते हैं, इन्नमा तौबतु, बेशक तौबा कबूल करना, अल्लाह ही अल्लाह पर है, अल्लाह की जिम्मेदारी है। अल्लाह के जिम्मे है कि वो तौबा कबूल करे क्या करे, वो अल्लाह जानता है। लिल्लज़ीना, उनके लिए जो यामलूना, जो अमल करते हैं, आइन मीम लाम, अमल करते हैं। तौब तौबा से ते वाव बेतौब। और वो बुरा बिजहालतिन, जहालत से, सुम्मा फिर यतूबूना, वो फिर लौट आते हैं, तौबा कर लेते हैं, मिन करीब, करीब करीब से तौबा कर लेते हैं, फौरन ही। फाउलाई का, तो यही लोग हैं, यतूबु अल्लाह, मेहरबान होता है अल्लाह ताला। जब अल्लाह के लिए तौब का लफ्ज़ आता है तो अल्लाह ताला की मेहरबानी आती है। अल्लाह तौबा नहीं करता, अल्लाह ताला मेहरबान होता है। ये तर्जमा ऐसे होगा, यतूबुल्लाह, यतूबुल्लाहु, मेहरबान होता है अल्लाह अलैहिम, उन पर, वकान अल्लाह, और है अल्लाह ताला अलीमन हकीमा, बहुत इल्म वाला और हिकमत वाला। अल्लाह ताला को पता है कि तौबा क्या है। तौबा के बारे में अब ये बात, बेशक अल्लाह के ज़िम्मे तो इन लोगों की तौबा कबूल करना है जो जहालत की वजह से बुराई का इर्तिकाब कर लें, फिर जल्द ही तौबा कर लेते हैं। यही वो लोग हैं जिन पर अल्लाह मेहरबान होता है और अल्लाह बहुत इल्म वाला और हिकमत वाला है। अल्लाह इन लोगों की तौबा कबूल करता है जो बुराई का इर्तिकाब कर लेते हैं और उसके अंजाम से लाइल्म रहते हैं, जो अपने अमल में नादिम हैं, अब शर्मिंदगी होकर बाज आ जाते हैं। उनका बंदों की तरफ रुजू करना, वो बंदों को तौबा की तौफीक दे देता है। ये अल्लाह का बंदों की तरफ रुजू करना है, और जब वो तौबा कर लेते हैं तो इनसे कबूल भी कर लेता है। तो हकीकी आलिम कौन है फिर? वो जो अपने इल्म पर क्या करे, जो उसको इल्म आ गया उस पर अमल करे। इल्म होना कितना ज़रूरी है, वरना जहालत में
لوگ یہ سب کام کرتے پھریں اور پھر آخر میں جہنم کی آگ میں جلیں۔ تو جاہل کون ہے؟ جو اپنے علم پر عمل نہ کرے، جان بوجھ کر گناہ کرتا چلا جائے، وہ جاہل ہے۔ یوسف علیہ السلام کا گناہ میں پڑنے سے پناہ مانگنا، جب وہ یوسف علیہ السلام نے آ، گناہ مانگی تھی کہ میں تو جاہل نہیں ہوں، انہوں نے کیا کہا تھا کہ اے میرے رب، قید خانہ ہی مجھے اس سے زیادہ عزیز ہے جس کی طرف یہ سب مجھے دعوت دے رہے ہیں۔ اگر تو مجھ سے ان کے فریب کو نہ ہٹائے گا تو میں ان کی طرف مائل ہو جاؤں گا اور جاہلوں میں سے ہو جاؤں گا، کہ مجھے تو قید میں جانا اپنے آپ کو بچانا زیادہ زیادہ بہتر ہے۔ تو قصدن گناہ کرنے والا، یعنی کہ زیادہ سے زیادہ گناہ کرنے والا جاہل ہے۔ کیوں؟ کیونکہ وہ اپنے علم کو جہاں استعمال کرنا چاہیے تھا اس نے وہاں استعمال نہیں کیا۔ تو عقل مندی کا تقاضا کیا ہے کہ گناہ کر کے فوراً توبہ کر لینا۔ اب سمجھ آ گئی؟ پتہ چل گیا، فوراً توبہ۔ عقل مند انسان توبہ میں تاخیر نہیں کرتا۔ اور کرامن کاتبین کیا کر رہے ہوتے ہیں؟ جلد توبہ کرنے والے کے بارے میں دائیں طرف کا جو فرشتہ ہے وہ بائیں طرف والے سے کہتا ہے ٹھہر جاؤ، اور وہ چھ گھڑی ٹھہرتا ہے، اور جب وہ توبہ کر کر لیتا ہے، جب وہ توبہ کر لیتا ہے تو وہ لکھتا ہی نہیں 6 گھڑی۔ اب یہ نہیں پتا کہ وہ 6 گھڑیاں کتنی گھڑیاں، اگر توبہ نہیں کرتا تو اعمال نامے میں گناہ لکھ دیا جاتا۔ تو جیسے ہی کوئی گناہ ہو جائے، ریئلائزیشن آ جائے، تو فوراً توبہ کر لینی چاہیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں وَلَيْسَتِ التَّوْبَةُ، اور نہیں ہے توبہ، لَيْسَتِ التَّوْبَةُ لِلَّذِينَ، ان کے لیے جو یعلمون، جو عمل کرتے ہیں سیئات برے، حتیٰ یہاں تک کہ جب حاضرہ آتی ہے، حاضر ہوتی ہے، حاضرہ احدہم، ان میں سے کسی ایک کو الموت، کالا، وہ کہتا ہے انی، بے شک میں، تبتو، میں نے توبہ کی، الآن، اب، ولا، اور نہیں، الذین، ان کے لیے جو یموتون، وہ مر جاتے ہیں، وہم کفار، اور وہ کافر ہوتے ہیں، اولئک، یہی لوگ ہیں، اعتدنا لہم، ان کے لیے عذاب علیم، عذاب ہے دردناک۔ اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے کہ توبہ کر کے نادم اور شرمندہ ہونے والے کو اللہ معاف کر دیتا ہے، سیدھی سی بات ہے۔ فَأُولَئِكَ يَتُوبُ اللَّهُ عَلَيْهِمْ وَكَانَ اللَّهُ عَلِيمًا حَكِيمًا۔ اور اللہ بندوں کی حالات جانتا ہے، اور حکمت یہ ہے کہ ان بندوں کو ان کی رحمت کی ضرورت ہے۔ بندے جب تک بخشش مانگتے رہیں گے اللہ تعالیٰ معاف کرتا رہے گا۔ ایک حدیث قدسی ہے بہت پیاری، اے آدم، اے ابن آدم، کہ اے آدم کے بیٹے، بے شک تو جب تک مجھے پکارے گا، مجھ سے پر امید رہے گا، جو بھی تمہارے گناہ ہوں گے میں اس کو بخشتا رہوں گا اور میں پرواہ نہیں کروں گا۔ اے ابن آدم، اگر تیرے گناہ آسمان کی بلندیوں تک پہنچ جائیں گے، پھر تو مجھ سے بخشش طلب کرے گا تو میں تجھے بخشش بخش دوں گا، اور میں کوئی پرواہ نہیں کروں گا۔ اے آدم کے بیٹے، اگر تو زمین کے برابر گناہ لے کر آئے گا اور میرے پاس پہنچے گا، مجھ سے اس حال میں ملے گا اور میرے ساتھ کسی کو شریک نہ کیا ہوگا، تو میں تجھ سے اس قدر بخشش عطا کروں گا۔ سبحان اللہ، یہ اللہ تعالیٰ کی عنایت بخششیں۔ صلاۃ التوبہ بھی ہوتی ہے، استغفار کرنے سے بخشش مل جاتی ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، جو بندہ بھی کوئی گناہ کر بیٹھے، پھر اچھی طرح وضو کرے، پھر 2 رکعت نماز پڑھے اور اللہ سے بخشش مانگے، تو اللہ تعالیٰ اس کو بخش دیتا ہے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آیت پڑھی تھی، ایسے لوگوں سے جب کوئی فوش کام ہو جاتا ہے یا اپنے آپ پر کوئی ظلم کر بیٹھتے ہیں تو ان کو اللہ یاد آ جاتا ہے، وہ اپنے، اس قرآن کی آیت قرآن میں ہی آتا ہے، اور وہ اپنے گناہوں کی معافی مانگنے میں رکھتے ہیں۔ اور اللہ کے سوا کون ہے جو گناہ معاف کر سکے؟ اور لوگ جانتے بوجھتے اپنے کیے پر اصرار نہیں کرتے، خام خواہ نہیں کہتے کہ ہم نے یہ نہیں کیا۔ اور نہ ہی ان لوگوں کی توبہ قبول ہوتی ہے جو گناہ کرتے رہتے ہیں، یہاں تک کہ اگر ان میں سے کسی ایک کو موت بھی آ جائے تو وہ کہتا ہے کہ بے شک میں اب توبہ کرتا ہوں۔ یہ موت کے وقت
توبہ قبول نہیں ہوتی، اور نہ ہی توبہ کی قبولیت ان لوگوں کے لیے ہے جن کو کفر کی حالت میں موت آ جائے، یعنی وہ لوگ ہیں جن کے لیے اللہ نے دردناک عذاب رکھا ہے۔ دو گروہوں کا ذکر آیا اس آیت میں، آیا نمبر کون سی کی ہے میں نے؟ 18۔ پہلا گروہ جو گناہ کرتا ہے اور توبہ کیے بغیر مر جائے، وہ معاف نہیں کیا جائے گا۔ توبہ کب قبول ہوتی ہے؟ جب موت کا فرشتہ جان لینے آ جائے، سوری، کب قبول نہیں ہوتی؟ جب موت کا فرشتہ جان لینے کے لیے سر پہ آ جائے۔ اور عبرت ناک مثال ہے فرعون کی، جب فرعون غرق ہونے لگا تھا تو اس نے کہا جب رب پر بنی اسرائیل ایمان لانے میں بھی اس پر ایمان لاتا ہوں، اب میں ایمان لاتا ہوں اس رب پر جس میں بنی اسرائیل ایمان لائے تھے۔ اللہ نے قبول نہیں کی۔ تو کس کی توبہ قبول نہیں ہوتی؟ نمبر ون، شرک کا ارتکاب کرنے والے کی توبہ نہیں قبول ہوتی۔ پھر ایسے شخص کی اگر دوسرے گناہوں سے توبہ کر لے مگر شرک کا گناہ ہی نہ سمجھے، اور اس نے شرک سے توبہ ہی نہیں کی، تو اس کی باقی گناہ بھی معاف نہیں ہوتے۔ پھر سورج کے مغرب سے طلوع ہونے سے بعد توبہ کرنے والے کی، کھلم کھلا گناہ کرنے والے کی بھی توبہ قبول نہیں ہوتی۔ سورج کے مغرب سے طلوع ہو جائے یعنی کہ قیامت قریب آ جائے گی، تب بھی توبہ قبول نہیں ہوگی۔ اور کھلم کھلا گناہ کرنے والے کی توبہ قبول نہیں ہے۔ سرے عام تم دھڑلے سے کہہ رہے ہو کہ میں یہ ایک غلط کام کر رہا ہوں، اور جب موت سے پہلے پہلے اللہ سے رجوع کیا جائے گا، توبہ قبول ہو جائے گی۔ کچھ گناہوں کا کفارہ ادا کیا جائے گا، توبہ قبول ہو جائے گی۔ کچھ گناہوں کی سزا بھگتی جائے گی تو توبہ قبول ہو جائے گی۔ تو جو کفر کی حالت میں مر جائے اس کی توبہ قبول نہیں ہوگی۔ جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا تھے، آپ کو پتہ ہی ہے، لاسٹ مومنٹ تک نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کو کہتے رہے کہ ایمان لے آؤ، لیکن پھر وہ لوگوں کے باتوں میں آ گئے۔ اولئک اعتدنا لهم عذابا علیم، ان کے لیے ہم نے دردناک عذاب تیار کیا گیا ہے۔ تو یہ مختصر سی تفسیر ہوتی ہے جو آپ کو بتائی جاتی ہے تاکہ ہم سب کو بات سمجھ میں آ جائے۔ تو اب آپ نے نیکسٹ سبق اپنا 18 تک کر کے آنا ہے۔ نیکسٹ ویک انشاءاللہ تعالیٰ ان 18 آیتوں میں سے کوئی سوال ہو، کچھ ہو، تو آپ نے مجھے پوچھنا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ 18 ہم نے کی ہیں آیات، ٹھیک ہے؟ پھر ہم یا ایھا الذین آمنو نیکسٹ بالکل نیو ٹاپک شروع کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ کوئی اور چیز ہو تو بتائیے گا۔ بارک اللہ فی۔ کوئی سوال ہے؟ بہت کلیئر ہے ایوری تھنگ، اور کتنا ضروری ہے اپنے کریکٹرز کو صحیح رکھنا۔ ہم تو چلو ہم نے تو زندگیاں گزار لی ہیں، ہمیں اپنے ینگ جنریشنز کو بتانا بہت زیادہ ضروری ہے۔ بارک اللہ فی، جزاک اللہ خیر، سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک، وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جزاکم اللہ خیر۔